नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़नऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खाना काबा के ऊपर किसी भी शय का परवाज़ करना नामुमकिन है, लेकिन क्यों, इसके बारे में हम बात करेंगे। इससे पहले हम खाना काबा की मुख्तसर सी तारीख़ आपकी खिदमत में पेश करेंगे। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बहिश्त से ज़मीन पर तशरीफ़ लाए तो बारगाह इलाही में अर्ज़ किया कि खुदाया, यहाँ ना तो मलाइका की तस्बीह और तकबीर सुन सकता हूँ और ना कोई इबादत गाह देखता हूँ, जैसा कि आसमान में बैतुल मामूर देखता था जिसके इर्द गिर्द मलाइका तवाफ़ करते थे। जवाब इलाही आया, जाओ, जहाँ हम निशान बताएं वहाँ काबा बनाकर उसके इर्द गिर्द तवाफ़ भी कर लो और उसकी तरफ नमाज भी अदा करो। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उनकी रहबरी के लिए उनके साथ चल पड़े और उन्हें वहाँ लाए जहाँ से ज़मीन बनी थी, यानी जिस जगह पर झाग पैदा हुआ था, और फिर वही झाग फैलकर पूरी ज़मीन बनी। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अपना पर मारकर 7वीं ज़मीन तक बुनियाद डाली, जिसको मलाइका ने 5 पहाड़ों के पत्थरों से भरा। कोहे लबनान, कोहे तूर, कोहे जोदी और हिरा और तूर जीता बुनियाद बनाकर निशान के लिए चारों तरफ की दीवारें उठा दी। इस तरफ आदम अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ते रहे और इसका तवाफ़ भी करते रहे। तूफ़ान नूह तक काबा इसी हालत में रहा। इस वक्त वो इमारत तो आसमान पर उठा ली गई और ये काबे की जगह ऊंचे टीले की तरह रह गई, मगर लोग फिर भी बरकत के लिए यहाँ आते थे और आकर दुआएं मांगते थे। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने तक काबा इसी हालत में रहा। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत हाजरा इस मैदान में आकर ठहरे और उनकी वजह से यहाँ कुछ आबादी हो गई, तब हज़रत हाजरा के इंतकाल के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि वो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को साथ लेकर यहाँ इमारत काबा बनाएं। मस्जिद हराम के वस्त में वाक़या एक या अलबीतुल हराम खाना काबा, काबा या बैतुल्ला इमारत है जो मुसलमानों का किबला है, जिसकी तरफ रुख करके वो इबादत किया करते हैं। ये दीन इस्लाम का मुक़द्दस तरीन मुकाम है। साहिब हैसियत मुसलमानों पर ज़िंदगी में एक मरतबा बैतुल्ला का हज करना फ़र्ज़ है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का कायम करदा बैतुल्ला बग़ैर छत के एक मुस्ततील नुमा इमारत थी, जिसके दोनों तरफ दरवाज़े थे जो कि खुले थे, जो सतह ज़मीन के बराबर थे, जिनमें हर ख़ासो आम को गुज़रने की इजाज़त थी। इसकी तामीर में 5 पहाड़ों के पत्थर इस्तेमाल हुए थे, जबकि इसकी बुनियादों में आज भी वही पत्थर हैं जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रखे थे। खाना खुदा का ये अंदाज़ सदियों तक रहा, ता वक्ते के कुरैश ने 604 ईस्वी में अपने माली मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इसमें तब्दीली कर दी, क्योंकि ज़ायरीन जो नज़रो नियाज़ अंदर रखते थे वो चोरी हो जाती थी। कुरैश ने बैतुल्ला के शुमाल की तरफ 3 हाथ जगह छोड़कर इमारत को मुकाब नुमा यानी काबा बना दिया था। वजह यह बताई जाती है कि रुपए पैसे की कमी थी, क्योंकि हक्को हलाल की कमाई से बैतुल्ला की तामीर करनी थी और ये कमाई गालबन हर दौर में कम रही है, लेकिन उन्होंने इस पर छत भी डाल दी ताकि ऊपर से भी महफूज रहे। मगरबी दरवाज़ा बंद कर दिया गया, जबकि मशरकी दरवाजे को ज़मीन से इतना ऊंचा कर दिया कि सिर्फ ख़ास ही यानी ख़ास बंदे ही कुरैश की इजाज़त से अंदर जा सके।
اللہ کے گھر کو بڑا سا دروازہ اور تالا بھی لگا دیا گیا جو مقتدر حلقوں کے مزاج اور سوچ کے عین مطابق تھا۔ حالانکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اس تعمیر میں شامل تھے اور حجر اسود کو اس کی جگہ رکھنے کا مشہور زمانہ واقعہ بھی رونما ہوا تھا، آپ کی خواہش تھی کہ بیت اللہ کو ابراہیمی تعمیر کے مطابق ہی بنایا جائے۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھانجے تھے اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بطور احتجاج یزید بن معاویہ سے بغاوت کرتے ہوئے مکے میں اپنی خود مختاری کا اعلان کیا تھا، آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے 685 عیسوی میں بیت اللہ کو دوبارہ ابراہیمی طرز پر تعمیر کروایا تھا، مگر حجاج بن یوسف نے 693 عیسوی میں اسے شکست دی تو دوبارہ قریشی طرز پر تعمیر کرا دیا، جسے بعد ازاں تمام مسلمان حکمرانوں نے برقرار رکھا۔ معزز ناظرین، یہ ہم نے آپ کی خدمت میں خانہ کعبہ کی مختصر سی تعریف پیش کی۔ اب ہم اصل واقعہ کی طرف آتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ خانہ کعبہ کے عین اوپر کسی بھی ہوائی جہاز کا گزرنا منع ہے؟ ایسا کیوں ہے؟ اس کی وجہ جان کر آپ دنگ رہ جائیں گے۔ جدید سائنس کے تحت کی جانے والی تمام پیمائشوں اور پیمانوں کے مطابق خانہ کعبہ بلا شک و شبہ زمین کا مرکز ہے۔ یہ وہ مقام ہے جو زمین کے بالکل سینٹر میں واقع ہے۔ زمین کے درمیان کا مقام ہونے کی وجہ سے قدرتی طور پر زمین کی تمام کشش ثقل کا مرکز بھی یہی مقام ہے، اور یہی وہ خاصیت ہے جو اسے دوسرے مقامات سے منفرد بناتی ہے۔ زمین کی کشش ثقل کا مرکز ہونے کی وجہ سے یہاں شدید مقناطیسی کشش پائی جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں کسی چیز کا پرواز کرنا ناممکن ہے۔ اگر آپ اپنے ہاتھوں میں مقناطیس کا ٹکڑا لیں تو آپ دیکھیں گے کہ اس کے بالکل درمیان میں کوئی چیز نہیں چپک سکتی۔ مقناطیسی کشش کے اثر سے وہ شے ہوا میں جھولتی ہوئی مقناطیس کے دائیں یا بائیں طرف چپک جائے گی۔ بالکل یہی فارمولہ خانہ کعبہ کے اوپر بھی لاگو ہوتا ہے۔ مرکزی مقام اور مقناطیسی کشش کی شدت ہونے کے سبب یہ ناممکن ہے کہ کوئی طیارہ حتیٰ کہ پرندہ بھی خانہ کعبہ کے عین اوپر پرواز کر سکے۔ البتہ خانہ کعبہ کے ارد گرد لاتعداد پرندے پرواز کرتے ہوئے دیکھے جا سکتے ہیں۔ یہاں ہم آپ کو ایک اور حیرت انگیز معلومات دیتے چلیں کہ خانہ کعبہ سے جو روشنی نکلتی ہے وہ آسمانوں اور خلاؤں کا سینہ چیر کر بنا کسی رکاوٹ کے سیدھے 7ویں آسمان تک جا پہنچتی ہے، جہاں بیت المعمور واقع ہے۔ قرآن کریم کے مطابق بیت المعمور فرشتوں کا خانہ کعبہ ہے، اور ہر روز 70,000 فرشتے اس کعبے کا طواف کرتے ہیں۔ زمین پر بنایا گیا خانہ کعبہ اسی کعبے کی طرز پر بنایا گیا ہے جس کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا تھا۔ تو معزز ناظرین، آج ہم نے خانہ کعبہ کی مختصر سی تعریف آپ کی خدمت میں پیش کی اور یہ آپ کو بتانے کی کوشش کی خانہ کعبہ کے اوپر کسی شے کا پرواز کرنا ناممکن کیوں ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔